अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ अज़ीज़ ख़ान और आप देख रहे हैं नंदारा टीवी। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है असफंदियार साहब और आज हम बात करेंगे महंगाई पर। जैसा कि आपको मालूम है कि हर वक्त मतलब सोशल मीडिया पे और जो इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया है उसमें भी यही महंगाई की बातें हो रही है कि मुल्क में जी महंगाई हो रही है, हर चीज़ महंगी हो गई। तो आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। असफंदियार साहब, थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। असमत साहब, पहले तो ये बताएं कि ये जो 350 अरब का मिनी बजट हुकूमत लेकर आई है तो इससे आवाम पे क्या असर पड़ेगा? बहुत शुक्रिया अजीज़ साहब, आपने मुझे मौका दिया। पहले तो इस बात को समझने की कोशिश करते हैं कि मिनी बजट क्या होता है। मिनी बजट सादा अल्फाज में ये है, जब गवर्नमेंट जो होती है अपनी मतलूबा जो इक़्तिसादी जो उनके टारगेट्स हैं वो जब अचीव करने में नाकाम रहती है तो वो मिनी बजट लेके आती है। मिनी बजट क्या होता है? मिनी बजट ये है कि हुकूमत ने बहुत सारी चीज़ों पर नए टैक्सेस लगा दी और उन टैक्सेस के ज़रिए वो 350 अरब रुपए की एक्स्ट्रा जो पैसा है वो कलेक्ट करेंगे। अगर गवर्नमेंट ये नहीं करती तो गवर्नमेंट को अपने एक्सपेंडिचर और अपने अखराजात चलाने में मुश्किलात आएंगी। अब ये बात तो गवर्नमेंट की हद तक सही है, वो ठीक कह रहे हैं कि हमें अपनी जो अखराजात है चलाने में मसला है, इस वजह से हम टैक्स लगा रहे हैं, लेकिन इसका बराह रास्त असर जो है वो आवाम पर होगा। यानी अब एक तरफ पेट्रोल में महंगा होगा, आटा, घी, दाली, चीनी, ये सारी चीज़ें महंगी होंगी, तो उसका बराह रास्त असर जो है हमारे आवाम पर होगा। दूसरी बात यह है कि हम जानने की कोशिश करते हैं कि महंगाई क्या है। अक्सर हम हुकूमती वज़रा से ये सुनते हैं कि अमेरिका में $5 का 1 लीटर तेल है और पाकिस्तान में इतने का है, कंपैरिजन करते हैं। महंगाई का ताल्लुक़ इंसान की क़ुव्वत ख़रीद के साथ है। फ़र्ज़ करें मेरे पास एक पेन है और वो आपने मुझसे ख़रीदना है, वो आपकी रिक्वायरमेंट है और उसकी कीमत है 10 रुपये और आपके जेब में है 5 रुपये। अगर आप वो पेन मुझसे नहीं ख़रीद सकते तो ये आपके लिए महंगा है। वही पेन है मेरे जेब में और उसकी कीमत है 100 रुपये और आपके पास हैं 1000 रुपये, तो आप वो ख़रीद सकते हैं, तो आपकी क़ुव्वत ख़रीद ठीक है, तो आपके लिए वो महंगा नहीं है। तो महंगाई का जो ताल्लुक़ है इंसानी क़ुव्वत ख़रीद के साथ है। अब जो वज़ीर मौसूफ़ है या बहुत सारे वज़रा ये दलाइल देते हैं, तो अमेरिका में एक बंदा पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन रोज़ाना कोई 15-20 हज़ार रुपये पर डे कमाता है और यहाँ जो हमारा आम जो दिहाड़ीदार तबका है उसकी रोज़ाना की आमदन जो है वो है 700 या 800 रुपये। यानी अगर पूरे 30 दिन वो काम करे, जो पॉसिबल ही नहीं है, तो उसकी टोटल इनकम होगी 21,000 रुपये। और वहाँ पर अगर आप अमेरिका में होंगे तो शायद आप चंद घंटों में 21,000 रुपये कमा सकते हैं। तो अव्वल तो ये कंपैरिजन ही गलत है। तो इसका मतलब यह है कि जब हुकूमत एक्स्ट्रा टैक्सेस लगाती हैं तो आवाम पर उनका बराह रास्त असर होता है, आवाम की क़ुव्वत ख़रीद मज़ीद कमज़ोर हो जाती है और उनके मसाइल मज़ीद बढ़ जाते हैं। अच्छा, ये भी एक मज़े की बात है ना कि जो गवर्नमेंट में इस वक्त हमारे जो लोग बैठे हुए हैं और जो हर वक्त ये रोना रोते हैं कि जी पिछली हुकूमतों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, तो पिछली हुकूमतों में भी तो यही लोग थे। मतलब सिवाय इमरान खान के हमें इसमें तो कोई नज़र तो नहीं आ रहा कि कोई नया बंदा हो, वही पुरानी बंदे हैं। तो ये इसमें ये मतलब ये किसको इल्ज़ाम दे रहे हैं कि किसने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया? कुछ चीज़ों को हम कंपैरिजन नहीं करते। ये गवर्नमेंट, इससे पहले जो नवाज़ शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी, इनको ठीक ठाक एक कारोबारी मुल्क मिला अच्छी GDP के साथ, और उससे जो पहले जरदारी साहब का जो ज़माना था वो उससे भी बेहतरीन दौर था। ये तो हमारा मीडिया, जो हमारा स्पेशली हमारा प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जिसको हम कहते हैं कि हमेशा इनकी जो तरजीहात होती है ज़ाती होती हैं। यानी जरदारी साहब के दौर में हमारे जो बरामदात थे वो 27 अरब डॉलर को टच कर रहे थे और अब जो है हमारे जो बरामदात है वो 14 अरब डॉलर के करीब है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमें अपने जो मुल्क चलाने के लिए हमें डॉलर्स चाहिए होते हैं। तो डॉलर्स हमारे मुल्क में किन तरीक़ेकार से आता है? एक तरीक़ेकार वो है जो हमारे लोग बाहर ओवरसीज़ काम करते हैं, वहाँ से वो मज़दूरी करते हैं, तो हमारे मुल्क में डॉलर या फ़ॉरेन यानी जो बैरूनी पैसा हमारे पास आता है, जो फ़ॉरेन रिज़र्व है हमारे पास आता है। दूसरा ये है जब हम तिजारत करते हैं, तो इस गवर्नमेंट ने तिजारत यानी लोगों की तिजारत करने की सलाहियत ख़त्म कर दी है। आपने बिजली महंगी कर दी, आपने गैस महंगा कर दिया, उसकी वजह से जो आपका मैन्युफैक्चरिंग का जो शोबा था, जो आपका पैदावारी शोबा था, उसकी कैपेसिटी कम हो गई। यानी आप चीज़ें पैदा नहीं कर रहे और आप बाहर ममालिक को चीज़ें बाहर आप एक्सपोर्ट नहीं कर रहे, तो आपके मुल्क में डॉलर का बहरान पैदा होता है। जब डॉलर का बहरान पैदा होता है तो आप IMF से डॉलर लेते हैं, तो IMF आपसे एक सवाल करता है कि आप मुझसे जो पैसे ले रहे हैं आप मुझे रिटर्न कैसे करोगे?
तो रिटर्न का जो प्लान है, आप उनको ये बताते हैं कि मैं लोगों पर मज़ीद टैक्सेस लगाऊंगा, मज़ीद लोगों पे सेल टैक्स लगाऊंगा, विद होल्डिंग टैक्स लगाऊंगा, तो उससे ये पैसे मेरे पास आएंगे और मैं आपको रिटर्न करूंगा। अच्छा, हमारे पास जो मैन्युफैक्चरिंग हमारे जो शोबे हैं, कारखाना तो बिजली की वजह से मार का आ गया, गैस की वजह से मार का आ गया। दूसरा हमारे पास जो ज़री शोबा था, ये जो गवर्नमेंट आई इसने एक पॉलिसी बनाई कि हम जो है बरामदात के ऊपर यानी दरामदात के ऊपर पाबंदी लगा रहे हैं, यानी जो चीज़ें हमारी मुल्क में आ रही हैं हम उनके ऊपर पाबंदी लगाते हैं। ये एक अच्छा डिसीजन था, अच्छा फैसला था बैलेंस करने के लिए। लेकिन उन्होंने कुछ जिन्होंने कुछ गलतियाँ की हुई थी कि इन्होंने आला क्वालिटी की जो बीज थी उस पर भी उन्होंने पाबंदी लगाई। उस पाबंदी से क्या हुआ, जो हमारी जो ज़री पैदावारी जो सलाहियत थी वो आधे से भी ज़्यादा कम हो गई और हम एक बहरानी दौर में दाखिल हो गए। आप देख लें कि पिछले अदवार में हम चीनी बाहर ममालिक को बेचते थे, हम जो आटा था बाहर ममालिक को बेचते थे, हम कपास की जो हमारी पैदावार थी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, लेकिन इस दौर में वो चीज़ें हमें बाहर से मंगवानी पड़ रही हैं। इसकी वजह से हमारे जो मुल्क की जो माशी नमू थी या माशी तरक्की थी वो बिल्कुल रुक गई है। और आप ये जो है टेक्निकली बहुत सारे मईशत के जो एक्सपर्ट हैं वो कह रहे हैं कि मुल्क टेक्निकली डिफ़ॉल्टर कर गया है। डिफ़ॉल्टर से मुराद ये है कि हम इंटरनेशनली अपनी कमिटमेंट अब पूरी करने के काबिल नहीं रहे। और जो सबसे बुरी बात वो ये हो गई है कि अब हमें अपने दिफाई जो अखराजात हैं उसको पूरा करने के लिए कर्ज़े लेने पड़ रहे हैं, जो कि उससे भी एक इंतहाई ख़तरनाक इक़दाम। अच्छा असफंदियार, ये बताएं कि अगर हुकूमत काम नहीं कर रही तो इसमें अपोजिशन का क्या किरदार है? इसके हवाले से मैं दो बातें करूँगा। हमारा जो मुल्क है, एक तो इसकी सियासत में इस्टेब्लिशमेंट पूरी तरह दाखिल हो चुकी है। तो बदकिस्मती सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ पर हुकूमती पार्टी जो है या हुकूमत बनाती है वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट बनाती है, यहाँ की जो अपोजिशन है उसको भी अक्सर इस्टेब्लिशमेंट लेकर आती है। अब है क्या, इस मुल्क की बदकिस्मती शायद ये नहीं है कि कोई हुक्मरान जुमात में या हमारे कैबिनेट में बैठे हुए लोग, इस मुल्क की बदकिस्मती ये है कि मियाँ शहबाज शरीफ इस मुल्क की लीडर ऑफ द अपोजिशन है, जिसका पूरा ध्यान सिर्फ इसमें है कि हमारी फैमिली की केसेस ख़त्म हो जाएं, हमारे ऊपर जो करप्शन चार्जेस हैं वो ख़त्म हो जाए और हमें किसी तरीके से कोई रिलीफ मिले। तो उस वजह से जो अपोजिशन का जो किरदार है वो पूरा नहीं हो पा रहा। फिर हमारी अपोजिशन में वो मैच्योरिटी का अंसर भी नहीं है। कभी हमारे लॉन्ग मार्च शुरू हो जाते हैं, लॉन्ग मार्च मंतकी जो उसका अंजाम है यानी जो हमारे लॉन्ग मार्च होते हैं वो अपने जो टारगेट है उसके हुसूल से पहले वो लोग बिक जाते हैं। फिर यहाँ पर इस तरह जो अपोजिशन के किरदार होते हैं ये स्पेस देते हैं गवर्नमेंट को, यानी गवर्नमेंट अभी जो मिनी बजट था, अपोजिशन गवर्नमेंट को टफ टाइम दे सकती थी, लेकिन अपोजिशन के अंदर दड़ेबंदियाँ हैं। जो दो बड़ी पार्टियाँ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, उनका वो किरदार हमें नज़र नहीं आ रहा जो अपोजिशन पार्टियों का होना चाहिए या जो अपोजिशन पार्टी जो है वो किरदार अदा कर सकती हैं। और शायद वक्त के साथ साथ हमारी सियासी पार्टियों ने ये भी सीख लिया हो कि कुछ लोग हम एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो जाएंगे और कुछ लोग हम प्रो एस्टेब्लिशमेंट हो जाएंगे। स्पेशली मुस्लिम लीग में अब कुछ लोग एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, कुछ प्रो एस्टेब्लिशमेंट है, और जो बड़ा अपोजिशन की जो सबसे बड़ी पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, उसकी जो प्रायोरिटीज़ हैं वो अवामी नहीं हैं। तो इस वजह से जो अपोजिशन है उस लिहाज से मुतहरिक नज़र नहीं आ रही। अच्छा असफंदियार, इसमें मुझे एक चीज़ और भी बताएं कि क्या इसके कोई चांसेस है, क्योंकि मतलब गवर्नमेंट तो ऐलान करती है कि जी हमने इस पे सब्सिडी दे दी और हमने ये प्राइस कम कर दी है, तो क्या वो फ़ायदा आवाम तक पहुंच रहा है? क्योंकि मैं तो मतलब मुझे तो नहीं लग रहा कि कोई प्रॉपर चेक एंड बैलेंस है इसके। अपना ज़ाती तजुर्बा आपसे शेयर कर लूँ तो मेरा ताल्लुक मोहम्मद से है और तकरीबन एज मेरी 42 साल होगी, लेकिन मैंने तो अपने डीसी को अपने इलाके में नहीं देखा कि उसने कोई विज़िट किया हो कि मैं शॉप्स को चेक कर लूँ या मैं किसी गोश्त वाले को चेक कर लूँ या मैं किसी दूध वाले को चेक कर लूँ कि आया वो प्रॉपर बेच रहा है गवर्नमेंट की जो मुकर्रर करदा रेट से। मैंने तो कभी नहीं देखा अपनी ज़िंदगी में। तो आप क्या समझते हैं कि एक तो इसमें ये कोताही है कि इसका प्रॉपर चेक एंड बैलेंस नहीं है, दूसरा हमारे अवाम भी मतलब 10 रुपए का एक चीज़ बाज़ार से हम लेके वही चीज़ हम 50 का बेच रहे हैं, तो ऐसा भी तो है। अच्छा, इस पूरे मैकेनिज़्म को समझिए। जब यहाँ पर अंग्रेज़ थे तो अंग्रेज़ जो अफसरशाही थी या उनके जो ऑफिसर्स थे उनका काम ये था कि अवाम को कंट्रोल करें, उनको दबा के रखें। तो हमारी बदकिस्मती ये थी कि हमने आज़ादी हासिल कर ली, हम आज़ाद हो गए, लेकिन हम उस सिस्टम को ख़त्म ना कर सकें। अब भी आपका जो एसी और डीसी है जब वो विज़िट के लिए जाता है तो उसका ये मतलब नहीं होता कि वो हालात देखने के लिए जा रहा है, प्राइस कंट्रोल चेक करने के लिए जा रहा है।
اس کے پاس 2-4 میڈیا کی ٹیمیں ہوں گی، تصویری فوٹو سیشن ہوگا، اس فوٹو سیشن کو اپنے سوشل میڈیا پیجز پہ ڈالے گا اور اپنی تشہیر کے لیے وہ یہ سارا کچھ کرے گا۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں، فرض کریں کل ہمارے پاس ہمارا جو اسکول ٹیچر ہے وہ کلاس میں بچوں کو پڑھا رہا ہو اور 5 اس کے ساتھ میڈیا والے ہوں کہ دیکھیں استاد اب تو پڑھا رہے ہیں۔ اچھا، یا کوئی ڈاکٹر ہو اپنی کلینک میں اپنے ہاسپٹل میں بیٹھا ہو اور وہ مریضوں کو چیک کر رہا ہو اور لوگ اس کی فوٹو سیشن بنوائے کہ بھئی ڈاکٹر صاحب اپنا کام کر رہے ہیں، تو یہ جو اے سی اور ڈی سی یا اس طرح جو پرائز کنٹرول کمیٹیز ہیں یا پرائز کنٹرول کے جو آفیسرز ہیں، یہ ان کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ ان چیزوں کو دیکھیں۔ اب عوام کیوں نہیں پوچھ سکتی ان سے؟ کیونکہ عوام اور جو یہ جو افسرشاہی ہے ان کے درمیان بہت بڑا گیپ ہے۔ افسرشاہی جو ہے وہ کسی طور بھی اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہراتی، ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، نہ ان سے کوئی پوچھ سکتا ہے، نہ عوام ان کے دفتر جاتے ہیں۔ آپ جو ہیں کوئی بھی پڑھا لکھا شخص جس کو خوب سمجھ بوجھ بھی ہو وہ اپنے علاقے کی ڈی سی سے نہیں مل سکتا۔ پھر آپ اس کی فرعونیت دیکھیں، وہ فرعونیت ہم ختم نہیں کر سکیں۔ اس باہر اس کا پی اے بیٹھا ہوگا، اس کے ساتھ 2 جو ہے پولیس اہلکار بیٹھے ہوں گے، 4 اس کے ساتھ یہ دوسرے مافیا کے لوگ بیٹھے ہوں گے، تو اس کو کیا پڑی ہے کہ ہم غریب لوگوں کی سنیں؟ تو میرا خیال ہے ایک تو یہ جو نظام ہے، یہ جو اے سی ڈی سی کا یہ انتظامی طور پر اب یہ مفلوج ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے، اس کی بجائے ہمیں کوئی دوسری طرف جانا ہوگا۔ پھر جو ہمارے پرائز کنٹرول کمیٹیاں ہیں جس میں بازار جو انجمن تاجران ہیں، انجمن تاجران جو ہے وہ انتظامیہ کے ساتھ مل جاتے ہیں، پھر اپنی منمانیاں کرتے ہیں۔ کسی کی دکان ہوگی، سامنے اس نے دو غیر قانونی ریڑیاں لگائی ہوں گی، فٹ پاتھ پہ بندے کو بٹھایا ہوگا، تو وہ انتظامیہ کے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہے۔ اور جو انجمن تاجران ہے یا جو انجمن تاجران کے ساتھ جو پرائز کنٹرول کمیٹیاں ہیں وہ گورنمنٹ کے ساتھ تعاون کرتی ہے، گورنمنٹ ان کا کچھ نہیں کہتی، بیچ میں جو ہے عوام جو ہے رول اور پس جاتے ہیں۔ تو آپ ان لوگوں سے توقع رکھنا جو آپ کے سرکاری محکمے ہیں یا جو آپ کے افسرشاہی ہے وہ اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل ہی نہیں ٹھہراتے، وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ میں اس قوم کا نوکر ہوں، وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے کہ میں جو سیلری لے رہا ہوں، یہ جو تنخواہ میں لے رہا ہوں اس قوم کے ٹیکسوں کی وجہ سے لے رہا ہوں۔ اس کا خیال ہے کہ میں یہاں پر کوئی وائسرائے لگا ہوں، یہاں پہ کوئی میری بادشاہت ہے، اور ڈی سی تو ایسے بیہیو کرتا ہے پورے آپ اس پاکستان میں دیکھیں کہ جیسے وہ یہاں کا ایک مطلق العنان بادشاہ ہے اور اس سے نہ کوئی پوچھ سکتا ہے۔ اور اب ہم نے دیکھا بھی نہیں ہے کہ ان کے خلاف کبھی کوئی کارروائیاں ہوئی ہوں، ان کو معطل کیا گیا ہو، ان کو قوم کے سامنے جواب دہ کیا گیا ہو۔ تو ہم اس میں یہی کہہ سکتے ہیں کہ عوام جو ہے مہنگائی، اچھا پھر دوسرے آپ نے کہا کہ قوم نہیں کہتی، تو قوم کس کے پاس جائے؟ اگر آپ اے سی ڈی سی صاحب کے پاس جاتے ہیں تو آپ ان سے مل تک نہیں سکتے۔ اگر آپ عدالتوں کے پاس جاتے ہیں تو ہمارے عدالتوں میں اگر آپ ابھی کوئی کیس فائل کریں گے تو آپ کی آئین تیسری نسل اس کا فیصلہ سنیں گی، تو اب کیا کریں؟ لوگ روزانہ کی بنیاد پر عدالتوں کے چکر لگائیں۔ تو میرا خیال ہے انتظامیہ کا مکمل فیلیئر ہے، کوئی بھی گورنمنٹ آئے، کسی کی بھی حکومت ہو، لیکن اصل اقتدار ان لوگوں کا ہے۔ جب تک ان لوگوں کو چیک اینڈ بیلنس کے نیچے نہیں لایا جائے گا، جب تک ان کو عوام کے سامنے جواب دہ نہیں کیا جائے گا، یا ان سے یہ غیر ضروری اختیارات نہیں لیے جائیں گے اور یہ اختیارات جو ہے مقامی گورنمنٹوں کے حوالے نہیں کیے جائیں گے، یعنی یہ اختیار جو ہے اب جو تحصیل ناظم اعلیٰ کے پاس ہونا چاہیے۔ یہ تو کوئی طریقہ ہی نہیں ہے کہ سرکاری افسر کے پاس تمام تر اختیارات ہیں، نہ اس سے کوئی پوچھ سکتا ہے، نہ اس کو کوئی کنٹرول کر سکتا ہے۔ تو جو آپ کی جو سیاسی لوگ ہیں پھر بھی یہ قوم کے سامنے 4-5 سال بعد جائیں گے اور لوگ ان سے مل سکتے ہیں، ایکسیس ان تک ہو سکتا ہے۔ تو یہی چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ چیزیں گورنمنٹ کی طرف سے مہنگی ہوتی ہیں، کچھ جو ہے انجمن تاجران مہنگی کر دیتا ہے، اور کچھ اس کے بعد دکاندار مہنگی کر دیتا ہے۔ اب تو پاکستان میں یہ حالت ہو گئی ہے کہ آپ کسی سے پوچھ بھی نہیں سکتے۔ یعنی ابھی آپ دیکھ لیں، ابھی ریسنٹلی ہمارے پاس ہے جو پیٹرول کا یعنی گیس کا بحران آ گیا ہے، گیس بند کر دی ہے، تو ہر گاڑی والی کی طرف سے یعنی ہر جو گاڑی ہے پبلک ٹرانسپورٹ والی، اس کا اپنا قانون ہے۔ کوئی جس جگہ کرایہ 50 روپے تھا انہوں نے 100 روپے کر دیا، اب آپ کس کے پاس جائیں گے؟ وہ تو خود کہتے ہیں کہ بھئی آپ لے چلیں ہمیں ان کے پاس، کیونکہ ہمارا تو آلریڈی ان کی سیٹنگ ہو گئی ہے ان کے ساتھ۔ تو میرا نہیں خیال کہ یہ مسائل ہمارے کچھ کم یا حل ہو سکتے۔ تو ان شارٹ مطلب یہ ہے کہ گورنمنٹ ٹائم ٹو ٹائم وہ کوشش کر رہی ہے مطلب عوام کے لیے سہولیات لانے کے لیے، لیکن مین جو مسئلہ ہے وہ ایک تو امپلیمنٹیشن کا ہے، دوسرا جو ہے چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ ایک تو ہمارے پاس چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، پھر ہم مارکیٹ کو کنٹرول نہیں کر سکتے۔ تو دوسری بات ہے حکومت جو ریلیف دیتی ہے تو 22 کروڑ عوام کے لیے ریلیف بھی 22 کروڑ عوام کے مطابق ہونا چاہیے۔ یعنی اس ملک میں صنعت کاروں کو 1200 ارب روپے ریلیف ملا، اس کے بڑے بڑے کارخانے ہیں، اور اس ملک میں جو کرونا میں تھا تو 400 یا 200 ارب کا کوئی پیکج 22 کروڑ عوام کے لیے ملا۔ اگر آپ اس کو 22 کروڑ یا 28 کروڑ پہ ڈیوائڈ کریں تو 200 روپے بنتا ہے۔
تو یہ آپ کی پرائرٹیز کیا ہے؟ ہماری اس ملک کی پرائرٹیز ہماری عوام نہیں ہے. جب یہاں کے حکمران طبقے کی جو پرائرٹیز ہوں گی، یہاں کے عوام ہوں گے، تب شاید مسائل حل ہو سکیں گے. دوسرا ہے کہ نیچی سطح پر آپ کو افسرشاہی کو کنٹرول کرنا ہوگا. افسرشاہی کو قوم کے سامنے جواب دہ کرنا ہوگا کہ بھئی نہیں، غلط ہو رہا ہے، مہنگائی ہو رہی ہے، تو یو آر رسپانسبل. اکثر ہم یہ اسپیشلی حکمران جماعت سے یہ سنتے ہیں کہ بھئی عمران خان خود تو اچھا ہے، ہر جگہ عمران خان نہیں بیٹھ سکتا. یہ جو ہے ایک بیوقوفانہ اور جاہلانہ سا آرگومنٹ ہے، کیونکہ یہ حکومت جو ہے، حکومت کی بہت بڑی مشینری ہے. یعنی آپ دیکھ لیں کہ ولیج کونسل سے لے کر سیکٹری لیول تک اور وزیر اعظم تک پورا ایک انتظامی ڈھانچہ ہے. وہ انتظامی ڈھانچہ جو ہے اس کا سربراہ جو ہمارا ہوتا ہے وزیر اعظم ہوتا ہے. اگر وزیر اعظم ٹھیک ہوتا تو نیچے جو یونین کونسل میں بندہ بیٹھا ہوتا وہ بھی ٹھیک ہوگا. اگر وہ یونین کونسل کے بندے کو ٹھیک نہیں کر سکتا، اے سی ڈی سی کو ٹھیک نہیں کر سکتا، رکشا یونین کو ٹھیک نہیں کر سکتا، تو پھر وہ انتظامی امور کا سربراہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وزیر اعظم صاحب نے جو ٹائیگر فورس بھی اس کے لیے بنائی تھی، لیکن وہ بھی غائب ہو گئی ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اب اگر اس کو ہم ڈسکس کریں گے تو بات شاید کسی ایک پارٹی کے بہت زیادہ خلاف چلی جائے گی. یہ تو خود ان کو سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اس ملک کے ساتھ ہم نے کیا کیا. یہ جو غریب عوام ہے، آپ بلیو کر لیں اس ملک میں جو ہے 40% لوگ حد غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، اور اس ملک کے 40% لوگ دن میں ایک دن کا کھانا کھاتے ہیں. تو یہ تو جو حکمران طبقہ ہے، جو بیوروکریسی ہے، جو افسرشاہی ہے، پھر جو ہمارا میڈیا ہے، ان کو بھی سوچنا ہوگا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہم اس معاشرے میں کیا کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، ہم کیا کردار ادا کر رہے ہیں. تو ٹائیگر فورس پہ تو میں کمنٹ نہیں کروں گا. یہ تو جو ان کے حکمران ہیں، ان کے ایم این ایز ہیں، ان کی ایم پی ایز ہیں، یا نیچی سطح پر ان کے سپورٹرز ہیں، تو ان کو خود اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا کہ ہم کس نہج پر پہنچ گئے ہیں. تھینک یو اسفندیار صاحب، بہت شکریہ. آپ کا پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. تھینک یو، بہت شکریہ، بہت شکریہ، تھینک یو.